उसका कोई कसूर नहीं था, इसने उसको क्यों मारा मुझे अभी तक समझ नहीं आ रही। मेरी दोस्त को क्यों मार दिया इसने? झुमके पहन के मैं दिखाती थी, बिंदिया लगा के, अल्लाह के वाली दुल्हन का दुपट्टा अपने सर पे रख के दिखा रही था कि मैं कैसी। हमें नहीं पता था कि इसके साथ ये होने वाला है। ये बगारा इंसान ऐसा करेगा, क्यों किया इसने, ऐसा क्यों किया इसने, मुझे नहीं समझ आया। इसके जीते जी आप सब देखोगे उसके साथ जो होगा, क्योंकि उसने बहुत बड़ा, मुझे अभी तक यकीन नहीं आ रहा। तो मैं जब जाने लगी तो उठी मेरे गले ले लिया, तो अचानक रोने लगी और मुझे नहीं समझ आई उस टाइम कि क्यों रो रही है। मुझे अब समझ आती है, वो हमसे बिछड़ रही थी, उसकी रूह हमसे बिछड़ रही थी, इसलिए वो रो रही थी। जब मेरे बस में हो ना तो मैं इस बंदे को कभी माफ ना करूँ। मैं अपने हाथ से, मेरे बस में हो ना तो मैं अपनी दोस्त का बदला इस बंदे से ऐसा लूं कि दुनिया देखे। अस्सलाम वालेकुम, मैं ਤੁਹਾਡਾ ਦੇਸੀ ਐਂਕਰ ਜ਼ਾਹਿਦ ਖਾਨ ਤੇ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਆਇਸ਼ਾ ਕਤਲ ਕੇਸ ਤੇ। ਆਇਸ਼ਾ ਅੱਜ ਜਿਹੜੀ ਮੁਹਤਰਮਾ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਬੈਠੀ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਕੌਸਰ ਹੈ ਤੇ ਆਇਸ਼ਾ ਦੀ ਬੜੀ ক্লোਜ਼ ਦੋਸਤ ਹੈ। ਬੜੇ ਐਸੇ ਰਾਜ਼ ਜਿਹੜੇ ਦੋਸਤਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸਦੇ ਨੇ, ਨਾ ਮਾਂ ਪਿਓ ਨੂੰ ਦੱਸਦੇ ਨੇ, ਨਾ ਭੈਣ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸਦੇ ਨੇ। ਤੇ ਕਤਲ ਹੋਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਆਇਸ਼ਾ ਦੀ ਆਪਣੀ ਦੋਸਤ ਕੌਸਰ ਨਾਲ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਹੋਈ, ਬਹਿਨੋਈ ਦਾ आयशा दे नाल कोई नजायज़ तल्लुक सी या नहीं, क्या आयशा ने अपनी दोस्त नूं दस्सिया, ये पूछांगे। गल करते हैं कौसर नाल। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कौसर जी, बड़ा अफसोस है कि तुम्हारी दोस्त कत्ल हो गई, दुनिया जो चली गई। अच्छा ये बताएं, मेहंदी वाली रात कब पहुंची थी आप आयशा के पास? मैं शाम को 5 बजे पहुंच गई थी और हमने इतनी खुशियां मनाई, वो बहुत ज्यादा खुश थी, हम सारी सहेलियां खुश थी, वहाँ पे जितने भी उनके रिश्तेदार थे सब खुश थे, सबसे ज्यादा आयशा खुश थी, बहुत ज्यादा। अब हमें पता तो नहीं था कि उसके साथ क्या कुछ हो जाता है। मैं तो सोच भी नहीं सकती कि मेरी सहेली के साथ ऐसा हो गया। मेरी बचपन की सहेली, हम इकट्ठे खेली, हमने बहुत वक्त इकट्ठे गुजारा। मैं कभी, मुझे अभी तक यकीन नहीं आ रहा, मैं नहीं मान सकती अभी तक भी कि मेरी सहेली के साथ ऐसा हो गया। हमने इतनी खुशियां मनाई है उस दिन, ढोलकी पे पाइए टप्पे हमने इतने किए, हमने डांस किए, मतलब वो खुद इतनी खुश थी। हालांकि वो किसी भी शादी में इतना खुश नहीं होती थी, अपनी शादी में बहुत ज्यादा। उसकी लव मैरिज थी फलक शेर के साथ? हाँ, उसकी लव मैरिज थी। वो इतना उसको प्यार करती थी, पसंद करती थी, बहुत ज्यादा खुश थी उस दिन कि मैं अपने मोहब्बत को पाने जा रही हूँ, मैं अपने प्यार को आज पा लूंगी, मैं अपने फलक के पास जा रही हूँ, मैं अपने ससुराल जा रही हूँ। उसने वो बार मेरी जिक्र कर दी कि आज मैं अपने घर की ओर जाऊँ। आखिरी वक्त जब आप वापसी आई मेहंदी से, आपकी मुलाकात हुई, जब मिल के आई, आयशा ने आपसे कोई बात की हुई? मैं रात को 2 बजे तक आयशा के साथ रही और आयशा का दिल था वो मुझे मेरे घर नहीं जाने दे रही थी। उसका दिल था कि मैं आज इसके पास रहूँ, लेकिन मेरे घर वाले मेरे अब्बू मुझे लेने आ गए और मैंने उससे इजाज़त जब मांगी। मैंने उससे कहा कि सुबह मैं जल्दी आ जाऊँगी, मुझे अभी जाना है। तो वो कहती कि तुम ना जाओ, आज मेरे साथ रुको, मैं सुबह अपने घर चली जाऊँगी, फिर पता नहीं कब हम मिले हैं, अब तो मैं अपने घर चली जाऊँगी, तो आज रात यहाँ पे रुको। मेरी मजबूरी थी, अब्बू आए हुए थे। तो जब मैं जाने लगी ना, ये रात के 2 बजे का टाइम है, तो मैं जब जाने लगी तो उठी मेरे गले लगी है, तो अचानक रोने लगी। और आप यकीन करें, उसने कुछ ऐसा खास था कि वो मेरे गले से लग के मुझे छोड़े ना और अचानक रोने लगी। मैंने उससे पूछा कि तुम क्यों रो रही हो, क्या बात है, तुम्हें तो खुश होना चाहिए, तुम इतनी खुश थी, तो सुबह तुम अपने घर चली जाओगी, अपने सपनों के घर चली जाओगी, तो तुम क्यों रो रही हो? कहती कि मैं आज बहुत खुश हूँ, लेकिन मैं किसी वक्त उदास हो जाती हूँ कि मैं अब तुम सबसे दूर चली जाऊंगी। फिर मैं खुश भी बहुत हूँ कि मैं अपने फलक के पास चली जाऊंगी, लेकिन मेरा दिल आज पता नहीं क्यों उदास है। ये कह के ना वो रोने लगी। मुझे नहीं समझ आई उस टाइम कि क्यों रो रही है। मुझे अब समझ आती है, वो हमसे बिछड़ रही थी, उसकी रूह हमसे बिछड़ रही थी, इसलिए वो रो रही थी। अब इकराम थाने में है, लेकिन अब सोशल मीडिया पे ये बातें उठ रही हैं कि जो आयशा की वालदा है या उसका बाप है वो इकराम को माफ़ कर देगा।
آپ کیا کہتی ہیں یا آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اکرام کو سزا ہوگی یا عائشہ کے گھر والے اسے معاف کر دیں گے؟ دیکھیں سزا تو اس کو ہونی چاہیے، لیکن جو ہمارے پورے علاقے والے ہیں، جو عائشہ کے قریبی رشتے دار ہیں نا، وہ یہ کہتے ہیں کہ اب عائشہ تو اس دنیا سے چلی گئی ہے، لیکن جو اکرام کی بیوی ہے وہ بھی عائشہ کی بہن ہے، اور عائشہ کی بڑی بہن اکرام کے بڑے بھائی سے بھی آئی ہے، اس کے بھی بچے ہیں، اکرام کی بیوی کے بھی بچے ہیں، ایک بچہ 3 ماہ پہلے ہوا۔ تو کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ ابھی نئی نئی آ گئے، کچھ عرصے کے بعد یہ ٹھنڈی ہو جائے گی، اس کو یہ معاف کر دیں گے۔ لیکن ایک دوست ہونے کے ناطے میں آپ کو اپنی رائے بتاؤں نا، جب میرے بس میں ہو نا تو میں اس بندے کو کبھی معاف نہ کروں، میں اپنے ہاتھ سے میرے بس میں ہو نا، میں اپنی دوست کا بدلہ اس بندے سے ایسا لوں کہ دنیا دیکھے جتنا مجھے دکھ ہے آپ سوچ نہیں سکتے۔ میں اپنی دوست کا چہرہ نہیں بھول سکتی، وہ آخری لمحہ نہیں بھول سکتی، وہ جب رو رہی تھی۔ میرا تو ابھی تک سہن نہیں مان رہا کہ میری دوست اس دنیا سے چلی گئی، میری دوست کو اس بندے نے مار دیا۔ اگر یہ بندہ میرے ہاتھ لگ جائے تو میں خود اس کو اپنے ہاتھوں میں گولی مار دوں۔ اس نے میری دوست کو مار دیا، وہ معصوم تھی، وہ بے قصور تھی، بے گناہ تھی، وہ پاک دامن تھی۔ اس کے ساتھ اس نے بہت بڑی زیادتی کی ہے، بہت بڑا ظلم کیا ہے۔ اس کا کوئی قصور نہیں تھا، اس نے اس کو کیوں مارا مجھے ابھی تک سمجھ نہیں آ رہی، میری دوست کو کیوں مار دیا اس نے؟ کیوں مارا ہے مجھے نہیں سمجھ آ رہی۔ میں خود چاہ رہی میں جاؤں کہ اس کے گربان سے پکڑ کے اس کو ٹکرے تو دیواروں کے ساتھ کی میری دوست کے ساتھ ایسا کیوں کیا ہے؟ اس کے کیا کیا خواب تھے، اس کے کیا کیا ارمان تھے کہ میں اس شادی کے جوڑے میں کیسی لگوں گی، میں دلہن بن کے کیسی لگوں گی۔ وہ کبھی اپنی چیوڑی کو اپنے گلے سے لگاتی تھی، جھمکے پہن کے اپنے دکھاتی تھی، بٹیاں لگا کے اللہ کے والی دلہن کا دوپٹہ تو اپنے سر میں رکھ کے دکھا رہی تھی کیسی لگوں گی۔ ہمیں تو نہیں پتا تھا کہ وہ کل کیسی لگے گی، کل وہ کفن میں ہوگی، ہمیں نہیں پتا تھا کہ اس کے ساتھ یہ ہونے والا ہے۔ یہ بغیرت انسان ایسا کرے گا، کیوں کیا اس نے ایسا، کیوں کیا اس نے، مجھے نہیں سمجھ آ رہا۔ صبر کریں میری بہن، میں آپ کا دکھ سمجھ سکتا ہوں۔ ٹھیک ہے، اگر اس کی فیملی نے اس کو معاف کر بھی دیا، لیکن وہ یہ بات ذہن میں رکھے، ایک عدالت اوپر بھی وہ کبھی معاف نہیں کرے گی، وہ انصاف کرے گی کہ ایک بے قصور انسان کو اس نے قتل کیا، اس کا قصور بھی نہیں، اس کو مارا ہے، کسی کی جان لینے کا کسی کو بھی نہیں ہے، اس طرح اس نے کیا ہے۔ یہ یہاں پہ اگر اس کو یہاں پہ اگر معاف کر دیا گیا تو اوپر نہیں معاف ہوگا، اور ہو سکتا ہے کہ پوری دنیا دیکھے اس کا انجام، اسی دنیا میں اس کے جیتے جی آپ سب دیکھو گے اس کے ساتھ جو ہوگا، جو کہ اس نے بہت بڑا ظلم کیا۔ آپ کو کیا لگتا ہے اس دنیا میں اسے کون انصاف دلوا سکتا ہے؟ میری تو یہی ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے اپیل ہے کہ وہ انصاف دے میری سہیلی کو، اس کے قتل کو، اس کے خون کو ضائع کرنا چاہتے تھے، اس کے خون کا بدلہ لے۔ وہ بے قصور تھی، وہ پاک دامن تھی، اس کا بدلہ لے اور اس کو کڑی سے کڑی سزا دے۔ میرا تو یہی ہے کہ اس کے مجرم کو سزا ملنی چاہیے۔ اچھا، سوشل میڈیا پہ بہت زیادہ خبریں یہ پھیلائی جا رہی ہیں یا پھیلی ہوئی ہیں کہ اکرام جو مجرم ہے اس کا عائشہ کے ساتھ کوئی ناجائز تعلق تھا، 2-3 سال سے ان کے درمیان کوئی محبت تھی، کوئی اس طرح کی حقیقت ہے؟ دیکھیں میری بات سنیں، یہ بہت ہی گھٹیا باتیں جو ہو رہی ہیں میری دوست کے بارے میں، کیونکہ سب سے زیادہ انسان کے کلوز اس کے دوست ہی ہوتے ہیں۔ میری وہ بچپن کی دوست ہے، وہ ایسی بالکل نہیں تھی، وہ پاک دامن تھی۔ اگر اس کی زبان پہ میں نے ذکر سنا تھا تو صرف اور صرف فلک کا سنا تھا، نام سنا تھا تو صرف اور صرف فلک کا نام لیتی تھی۔ یہ جتنی بھی سوشل میڈیا پہ بکواس ہو رہی ہے، یہ باتیں کر رہے، الزام لگا رہے، ان کو شرم آنی چاہیے۔ کیا ان کی اپنی بہن بیٹیاں نہیں، ان کے اپنے گھر کوئی بچی نہیں ہے؟ بندہ ہمیشہ یہ سوچے کہ اگر آج ہم کسی کی بہن بیٹی کے بارے میں بات کر رہے ہیں، کل کو ہمارے پر بھی ہونی ہے۔ ان کو شرم آنی چاہیے کسی کی بہن بیٹی کے اوپر بات کرتے ہیں۔ تو میری سب سے ریکویسٹ ہے، سب سے التجا ہے کہ وہ اس طرح کی حرکت نہ کریں، کسی کی بیٹی کے اوپر، کسی کی بہن کے اوپر الزام نہ لگائیں۔ وہ پاک دامن کی، وہ اس دنیا سے چلی گئی ہے، اس کے اوپر بکواس کی جا رہی ہے، وہ ایسی نہیں تھی، وہ نہیں تھی ایسی۔ آپ کو کبھی شک ہوا تھا کہ اکرام اس طرح کا انسان ہو سکتا ہے؟ اگر مجھے شک ہوتا نا، اگر میں کبھی دیکھتی کہ وہ ایسا ہے تو میں خود اس کو جوتے مارتی، میں خود اس کا بھانڈا پھوڑتی، سب کو بتاتی کہ یہ گھٹیا شخص اس طرح کی نظر رکھتا ہے۔ کبھی کسی کو شک نہیں ہوا تھا کہ وہ ایسا ہے۔
जब वो मेहंदी लगवाने साथ लेके जाता आयशा को, आप साथ क्यों नहीं जाते? यही था कि भाई के साथ जा रही है, वो उसको बहन कहता था, बेटा कहता था कि मैं लेके जा रहा हूँ। कोई किसी पे कैसे, उसका सगा भाई, आप एक बात को, उसका सगा भाई इतना, हालांकि वो खुश था लेकिन सगे भाई से ज्यादा ये खुश था, ये बगैरत। इसने कहा कि मैं लेके जाता हूँ, सबने अपने काम बांटे हुए और सबसे बढ़ चढ़ के यही काम कर रहा है, हमें खाना दे रहा है, हमें पानी दे रहा है और बार बार हमसे पूछ रहा है कुछ चाहिए, कुछ जरूरत है मुझे बताएं। हम ढोलकी में जाके हम माहिया टप्पे करके थक गए तो खुद आके नाच रहा है, हर काम में पेश यही है, हर चीज यही कर रहा है, खाने दे रहा है, सामान लेके आने में यही, जैज का सामान है, कैसे सेटिंग करनी है, कुर्सियां कैसे, सारा कुछ यही कर रहा है। लेकिन किसी को भी शक नहीं था कि ये इस तरह की घटिया हरकत करेगा, या ये इसका घटिया इसका जहन है, ये इस तरह कुछ भी करने वाला किसी को नहीं पता। जब से आयशा कत्ल केस पे मैं काम कर रहा हूँ, ये वाहिद खतून है जिसने बातें करके ना और हमें भी आपजिदा कर दिया है, क्योंकि दोस्त को बहुत दुख होता है, दुख वालिदैन को भी होगा, अल्लाह जानता है कि उनका दुख हमारे सामने जाहिर नहीं हुआ होता है। आप क्या कहते हैं कि आयशा के कातिल इकराम को सज़ा मिलेगी, इस दुनिया में मिलेगी या उस अदालत में मिलेगी जहाँ पे ना कोई पावर काम आएगी, ना पैसा काम आएगा, ना सिफारिश काम आएगी?